بلدیہ عظمیٰ کراچی کے ادارے سیم نے اپنی کارکردگی کو آج بھی برقرار رکھا ہوا ہے اور یہی وجہ ہے کہ اس نے سٹی کونسل کے اراکین کے ہمراہ کے پی ٹی کا دورہ کیا، جہاں اسٹڈی دورے کے دوران جہاں سٹی کونسل کی اراکین موجود تھیں وہ چیئرمین فائنانس کمیٹی زاہد محمود، ڈائریکٹر چڑیا گھر کنور ایوب اور بلدیہ شرقی کے وائس چیئرمین عبدالرؤف خان سمیت بلدیہ عظمیٰ کراچی کے افسران بھی موجود تھے۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی سے روانگی کے بعد اسٹڈی گروپ کے پی ٹی پہنچا تو جہاں ان کو میوزیم کا دورہ کرایا گیا، وہیں ان کو کے پی ٹی کے بارے میں تمام تر تفصیلات بھی فراہم کی گئی تاکہ ہمارے نومنتخب نمائندوں سمیت افسران کو کے پی ٹی اور شہر کے بارے میں مزید معلومات فراہم کی جا سکے۔ بعد ازاں کے پی ٹی کی انتظامیہ نے آنے والے مہمانوں کا جہاں پرتپاک استقبال کیا تھا، وہ ان کو واپس ایسے ہی نہیں جانے دیا بلکہ سمندر کے بارے میں بتانے کے لیے ایک خوبصورت سفر کا اہتمام کیا، اور یہ دیکھیں یہ روانہ ہو گئے۔ یہاں پر بھی آپ ایسٹ واف اور ویسٹ واف یہ بیچ میں چینل ہے، اس طرف ایسٹ واف ہے اور اس طرف ویسٹ واف ہے۔ اچھا، ہم سے جو قریب ترین جو آئی لینڈ ہے وہ منوڑا بالکل سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے فوراً بعد جاوا برگ ہے، اس کے بعد رکشا ہے۔ منی طرف আছে দোরা मतलब WW एसोसिएशन मेम्बराना और खासकर सिटी इंस्टीट्यूट मैनेजमेंट शाहिद भाई शाहिद साहब कुछ शुक्रगुजार हैं। क्या ये हमारा बोले मज़ा आता माहौल आता माहिदा जो ना में मालूमात अभी इजाफा रह गई और बाज़ी चीज़ें मैं चाह रहे हैं कि कराची अब बाज़ी इदारे हैं कार करने के आइए तो का कराची पोर्ट ट्रस्ट भी एक अहम इदारा है। कुछ नॉलेज नहीं थी उनके इंस्टीट्यूट के बारे उसके उनके शिपयार्ड के बारे में, और इस वक्त हम जो है पूरे उनके कार्गो का बोट में हैं उनके, और हम विजिट कर रहे हैं कार्गो का और बहुत इंजॉय भी कर रहे हैं और बहुत कुछ सीख भी रहे हैं। मालूमात इंफॉर्मेशन में हमारी बहुत इजाफा हो रहा है। के पी टी ने बड़ा अच्छा इंतजाम किया है, सब लोगों को हम के पी टी को का शुक्रिया अदा करते हैं और तमाम लोग इंजॉय करें, अटेंड करें और जो चीज़ें सीखने की हैं वो सीखते जाएं। डायरेक्टर चिड़िया घर कंवर अय्यूब रो पड़े, मैं ये चलाऊंगा, और उनको इजाजत मिल गई और उन्होंने संभाल लिया। भाई ये चप्पू नहीं है, स्टीयरिंग है, कोई बात नहीं। जबकि यहाँ पर मोहसिन ने भी कहा मैं भी चलाऊंगा। ये बारी बारी चलाते रहे, के पी टी वाले देखते रहे, कोई बात नहीं। बल्दिया उस्मा कराची का सिम इदारा जो कि इलेक्शन कमीशन में के अफसरान की ट्रेनिंग के लिए भी अपने फराइज अंजाम देता रहा है, वहीं कराची का एक मोतबर काबिल एतमाद इदारा है, लेकिन इसकी हमने कभी कदर नहीं की। लेकिन आज सिम ने बाकायदा सिटी काउंसिल के अराकीन समेत अफसरान और मुंतखब नुमाइंदों को जिस तरह स्टडी के लिए के पी टी का रुख किया, वो भी यकीनन मालूमात में इजाफे का बायस बनेगा। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची।